इसराइल का दिफाई निज़ाम हिजबुल्लाह के रॉकेट और ईरान के मिसाइलों को रोक नहीं पा रहा है। गुज़िश्ता रात से लेकर आज सुबह तक हिजबुल्लाह और ईरान ने इसराइल के कई इलाकों पर रॉकेटों और मिसाइलों की बारिश की है। हिजबुल्लाह ने शुमाली इसराइल के इलाकों में मुसलसल हमले किए हैं। गलीली के इलाके में कई रॉकेट गिरे हैं। इमारतों को गिरा हुआ देखा गया। बाज़ मकामात पर आग लगी हुई देखी गई। इसराइल के बेरशेबा को एक फैक्ट्री को निशाना बनाया गया, जिससे मुताल्लिक़ ये कहा गया है कि यहाँ पर हथियारों का ज़ख़ीरा था। दारुल हुकूमत इसराइल तेल अवीव पर ईरान ने कई मिसाइल दागे हैं। गुज़िश्ता रात इसराइल का आसमान रॉकेटों और मिसाइलों से जगमगाता रहा। अभी तक जानी नुकसानात को लेकर इसराइल हुक्काम ने कोई तस्दीक नहीं की है। यह गुज़िश्ता रात के मनाजिर है। बेरशेबा में इसराइल की एक फैक्ट्री को निशाना बनाया गया था और कई ऐसे मुकामात देखे गए जहाँ पर इसराइल की तरफ से, यहाँ ईरान और हिजबुल्लाह की तरफ से जो हमले किए गए उससे रोक पाने में वो नाकाम रहे हैं। आसमान पर इस तरह के मनाजिर भी देखे गए हैं और लोगों में एक तरह का खौफ का माहौल बरकरार है। कई इलाकों में खतरे के सायरन बजे गए हैं। इमारतें वहाँ पर जिस तरह से मुनद्दम नजर आई हैं, लोग रात के औकात में खौफजदा आलम में देखे गए हैं। ये वो मनाजिर हैं जो कि इसराइल के कई इलाकों में इस तरह के देखे जा रहे हैं, लेकिन जानी नुकसानात को लेकर कोई इत्तला नहीं दी जा रही है। इसमें राजदारी बढ़ती जा रही है। बाज़ मकामात पर हमलों के बाद आग लगी हुई देखी गई है। לא, יש גם בצד השני, תראה. הנה, העשן בביולוגי. תודה אלוהים. יש פה שריפה, נפילה של טיל. Images said to show fragments of a U.S. fighter. इसराइली फौज की हिजबुल्लाह के हमले में जख्मी फौजियों को लेकर फरार होने की वीडियो सामने आई है। इसराइल ने जनूबी लेबनान में एक सिक्योरिटी जोन बनाने का मंसूबा बना रखा है, जिसके लिए लेबनानी देहातों को मिस्मार किया जा रहा है, जबकि इस दौरान यहूदी फौज को हिजबुल्लाह की जानिब से शदीद मज़ाहमत का सामना है। हिजबुल्लाह और इसराइली फौज के दरमियान लेबनान के कई इलाकों में शदीद झड़पें हो रही हैं। मिसाइल और गोले के हमलों में अब तक मुतअद्दिद इसराइली फौजियों के हलाक और जख्मी होने का हिजबुल्लाह दावा कर चुकी है। ईरान की पासदारान इनकलाब ने अमरीकी जहाज़ों को गिराने के बाद अपना बयान जारी किया है। ईरान की पासदारान इनकलाब ने अमरीकी जहाज़ गिराने की वीडियो जारी करते हुए कहा कि अमरीका के लिए सयाह दिन था। नए जदीद तरीन फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम से 2 तैयारे, 5 ड्रोन और 2 क्रूज़ मिसाइल को तबाह किया गया। ज़राए के मुताबिक ये इत्तला है कि एक यहाँ पर जहाज़ से एक पायलट बहिफाजत नहीं निकल पाया। ईरानी फ़िज़ाई दिफा के हीरोज़ के सबब ईरानी हुदूद दुश्मन के लिए ख़तरनाक बन चुके हैं। इसके अलावा ईरानी न्यूज़ एजेंसी ने अमरीकी ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर गिराने का वीडियो भी जारी किया है। वाज़ेह है कि ईरान ने एक ही दिनों में अमरीका के 2 तैयारे मार गिराने का दावा किया, जबकि एक पायलट को पकड़ने की मुतज़ाद इत्तलात मिल रही हैं। ईरान की तरफ से अमरीका के तैयारों को मार गिरा जाने के बाद अमरीका का दिफाई निज़ाम सवालों के घेरे में है। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा था ईरान की तमाम सलाहियतों को ख़त्म कर दिया गया है, लेकिन ईरान ने अमरीका के जंगी तैयारों को मार गिराकर अमरीकी सदर के दावों की कलाई खोल दी है। ये वो गुज़िश्ता रोज़ के मनाजिर है जहां पर देखा गया कि जिस तरह से पहले F-15 तैयारे को मार गिराया गया था, उसके बाद यहां पर जो पायलट वहां पर बताया जा रहा था कि मौजूद है, उसको रेस्क्यू करने के लिए वहां अमेरिका की तरफ से भेजे गए 2 जहाज़ और एक हेलीकॉप्टर भी वहां पर नजर आया, लेकिन बताया गया है कि यहां पर भी ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर को निशाना बनाया गया। और इस तरह से ये इत्तला है कि एक पायलट को अमेरिका ने रेस्क्यू करने का दावा किया है, जबकि दूसरा पायलट अभी भी लापता बताया जा रहा है। उसकी तलाश अभी भी जारी है।
ایران کی پاسداران انقلاب نے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ پلوں، پاور اسٹیشنز، ایران کے برقی اور توانائی کے بنیادی ڈھانچے کو تباہ کرنے کی کوشش کرے گا تو ایران کی فوج خطے میں یہودی حکومت اور امریکہ کے تمام اثاثوں کو نشانہ بنائے گی۔ جن ریاستوں میں امریکہ کے اثاثہ جات یا سرمایہ کاری ہے ان مقامات کو بھی نقصان پہنچایا جائے گا۔ اس سلسلے میں بعض خلیجی ریاستوں کا بھی حوالہ دیا گیا ہے۔ ادھر ایران پر امریکہ اور اسرائیل کے حملے جاری ہیں۔ جنوبی ایران میں ہلال احمر کے گودام کو نشانہ بنایا گیا۔ ذرائع کے مطابق حملہ صبح ہوا جس میں 2 امدادی کنٹینر بسیں اور ایمبولینس کو تباہ کیا گیا۔ حملے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ ایرانی وزارت صحت کے مطابق 28 فروری سے جاری حملوں میں یہاں پر شہداء کی تعداد 2000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ 26,000 سے زیادہ زخمی بتائے گئے ہیں۔ 600 سے زیادہ اسکول اور تعلیمی اداروں کو نقصان پہنچایا گیا ہے۔ اسرائیلی فوج نے جنوبی لبنان میں فضائی حملوں میں حزب اللہ کے 15 ارکان کو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا ہے، لیکن حزب اللہ نے اس کی تصدیق نہیں کی ہے۔ حزب اللہ کے مطابق جنوبی لبنان میں اسرائیلی فوجیوں کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی فوج کی گاڑیوں پر شیلنگ کی گئی۔ ادھر لبنان کے کئی علاقوں میں آج صبح پھر دھماکوں کی گونج سنی گئی۔ اسرائیل کی طرف سے مختلف مقامات پر حملوں کی اطلاع ہے اور ان حملوں میں جانی نقصانات بھی ہوئے ہیں۔ دبئی کے علاقے مرینا میں انٹرسیپٹر کا ملبہ گرنے سے عمارت متاثر ہوئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق انٹرسیپشن کے بعد ملبہ عمارت پر گرا۔ واقعے میں آگ لگنے یا کسی کے زخمی ہونے کی اطلاع نہیں دی گئی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ریسکیو ٹیموں نے فوری طور پر مقام واقعہ پہنچ کر صورتحال کو قابو میں کیا۔ دوسری طرف حکام نے کہا کہ عالمی ٹیکنالوجی فرم کی عمارت پر میزائل کا ملبہ گرا ہے۔ حکام نے بتایا کہ میزائل کا ملبہ گرنے سے عمارت کو نقصان ہوا ہے لیکن صورتحال قابو میں ہے۔ اس دوران امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے طیارہ گرنے سے ایران کے ساتھ جاری مذاکرات پر کوئی اثر نہیں ہوگا۔ ٹرمپ نے کہا یہ جنگ ہے اور ہم حالت جنگ میں ہیں۔ ابھی نہیں کہہ سکتے کہ لاپتہ عملے کے رکن کو نقصان پہنچائے گا تو امریکہ کیا ختم کرے گا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے اپنے مجوزہ بجٹ 2027 میں دفاعی اخراجات کو بڑھا کر $1.5 ٹریلین تک لے جانے کی تجویز پیش کی ہے، جبکہ متعدد گھریلو پروگراموں کے فنڈز میں نمایاں کمی کا منصوبہ بنایا گیا ہے۔ تاہم امریکہ کے صدر ٹرمپ کی طرف سے ایران کی صلاحیتوں کی یہاں پر اعتراف کیا گیا ہے۔ جس طرح سے جنگ کے آغاز پر یہ سمجھا جا رہا تھا کہ یہاں پر سپر لیڈر کے ہلاکت کے بعد جنگ ختم ہو جائے گی یا ایران خود سپرد ہو جائے گا، ایسا کچھ نہیں ہوا۔ 36 دنیں آ چکے ہیں، 36واں دن ہے۔ ایران مسلسل جوابی کارروائی کر رہا ہے اور امریکی صدر کے تمام دعووں کی خلائی کھل گئی ہے۔ American involvement in World War I lasted 1 year, 7 months and 5 days. World War II lasted for 3 years, 8 months and 25 days. The Korean War lasted for 3 years, 1 month and 2 days. The Vietnam War lasted for 19 years, 5 months and 29 days. Iraq went on for 8 years, 8 months and 28 days. We are in this military operation so powerful, so brilliant against one of the most powerful countries for 32 days, and the country has been eviscerated. ادھر ایران نے 48 گھنٹوں کی جنگ بندی کی امریکی تجویز کو مسترد کر دیا ہے۔ ایرانی ذرائع کا کہنا ہے کہ تجویز 4 شنبے کو کسی دوسرے ملک کے ذریعے دی گئی تھی لیکن ملک کا نام ظاہر نہیں کیا گیا۔ امریکی اخبار نے دعویٰ کیا کہ پاکستان کی قیادت میں علاقائی ممالک کی کوششوں کا حالیہ دور ختم ہو گیا۔ ایران اسلام آباد میں امریکی حکام سے ملنے کے لیے تیار نہیں۔ ایران کا کہنا ہے کہ امریکہ کے مطالبات قابل قبول نہیں۔ ایران نے جنگ بندی ثالثوں کو باضابطہ طور پر اپنے موقف سے آگاہ کر دیا ہے۔ سعودی عرب نے ملک کے مشرقی علاقوں کے لیے الرٹ جاری کیا ہے۔ عوام کو محتاط رہنے کا مشورہ دیا گیا۔ اس سے پہلے ایسی خبریں آئی تھیں کہ سعودی عرب کے بعض علاقوں میں حملے کیے گئے، تاہم اس حملوں کے بارے میں سعودی حکومت کی طرف سے کوئی تصدیق نہیں کی گئی۔